أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين خير المبشرين والمنذرين سيدنا وطبيب نفوسنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم محمد وآله الطيبين الطاهرين المعصومين صلوات الله عليهم أجمعين اما بعد بسم اللہ الرحمن الرحیم یا ایہا الذین آمنوا کتب علیکم الصیام کما کتب علی الذین من قبلکم لعلکم تتقون ایاما معدودات پھر بھی ذرا بلند تر صلوات میں نے آپ کے سامنے دوسرا پارہ سورہ بقرہ کی 183 نمبر آیت تلاوت کی. پچھلی آیت جو فروع کے بارے نماز کے بارے میں تھی وہ بھی سورہ بقرہ کی اور پہلے پارے کی اور یہ دوسرے پارے کی. کیونکہ نماز پہلی ہجری میں واجب ہوئی لہذا پہلے پارے میں آئی, روزے 2 ہجروں میں ہوئے تو یہ دوسرے پارے میں آئی. اور اس میں مناسبت یہ ہے کہ نماز کی آیت کا نمبر 43 ہے, مجموعہ 7 ہے, اور اس آیت کریمہ کا مجموعہ 183 ہے, مجموعہ 12 ہے. اس میں آج ہمارا جو فروع ہے وہ ہے روزہ. روزہ ہے اور اس پہ اب تھوڑی بحث ذرا گہری شروع کریں گے. ابھی نماز پہ میں نے گہری بحث نہیں کی, اب تھوڑی سی بحث جو ہے وہ گہری ہونی چاہیے کہ خالق اس روزے کو واجب کر کے لینا کیا چاہتا ہے ہم سے. ابھی نماز کے بارے میں نے بیان نہیں کیا, روزے کے بارے میں بیان کرنا ہے. اب جناب ارشاد ہو رہا ہے, ذرا آپ ایک بلند تر صلوات پڑھ دیں. ارشاد ہو رہا ہے یا ایھا الذین آمنو, اے ایمان والو. نماز میں یہ حکم نہیں ہے, جو پہلا فروع ہے اس میں ایمان کی لفظ ایسا کتاب ہے نہیں. یا ایھا الذین آمنو اقیموا الصلاۃ نہیں ہے, کہیں بھی نہیں, پورے قرآن میں نہیں ہے. پورے قرآن میں یا ایھا الذین آمنو اقیموا الصلاۃ نہیں ہے, لیکن یہاں پہلے یا ایھا الذین آمنو, اے ایمان والو. ٹھیک ہے, اے ایمان والو. یہ جو یا ایھا الذین آمنو ہے سر تھوڑی میرے خیال ساتھ ہی پہلے ترجمہ میں کر دوں. یا ایھا الذین آمنو, اے ایمان والو. کتب علیکم الصیام. کتبہ کتبہ سے ہے, کتبہ کے معنی لکھے جانا. یہ لکھے گئے ہیں, ابھی لکھے گئے کا ترجمہ کرتے ہیں.
कोतिबा अलैकुमुस्सियाम, जब कातबा ऐन के साथ अला के साथ आता है तो फिर ये वजूब के माने में आता है, यानी जिसने भी लिखा है वो वजूब करके लिखा है। कातबा अला, कातबा के माने कोई तो लिखने वाला है। कातबा अलैकुमुस्सियाम कि तुम पर रोज़े लिख दिए गए। अभी लफ्ज़ी तर्जुमा यही करते हैं, कमा कुतिबा अलल्लज़ीना मिन क़ब्लिकुम, जिस तरह के कुतिबा अलल्लज़ीना, वहाँ भी आगे अला आया है, कुतिबा अलल्लज़ीना मिन क़ब्लिकुम, जो तुमसे पहले गुजरे हैं उन पर भी रोज़े लिख दिए गए थे। क्यों रोज़े लिखे? बिस्मिल्लाह, लअल्लकुम तत्तकून, ताकि, इसलिए मेरी तरफ देखिए जनाब, ताकि लअल्लकुम, बहस करेंगे इस पर, लअल्लकुम तत्तकून, ताकि तुम में तकवे का जौहर पैदा हो जाए, ताकि तुम मुत्तकी बन जाओ। लअल्लकुम तत्तकून, ताकि तुम मुत्तकी बनो। कितने हैं? अय्यामन मादूदात, ये मुकर्रर किए हुए दिन हैं। अय्याम माने दिन, मादूदात मुकर्रर किए। रोज़ों के दिन कितने मुकर्रर किए गए? 30, 29 या 30, ये दिन मुकर्रर हो गए। ये इसका अभी लफ्ज़ी तर्जुमा है, फिर बहस करते हैं पलट के पीछे की तरफ से। सबसे पहले जनाब, कल जो फ़ुरू था वो हमारा नमाज, आज जो फ़ुरू है ये है रोज़ा। नमाज के बाद दूसरा दर्जा रोज़े का है। रोज़ा ये हमारी लफ्ज़ है, उर्दू की लफ्ज़ है, फ़ारसी की लफ्ज़ नहीं। रोज़ा हमारी उर्दू की लफ्ज़ है। इसका असल क्या है? सौम। सौम के माने हमारी ज़बान में रोज़ा है, सौम, स्वाद वा मीम, सौम। सौम को हमारी ज़बान में रोज़ा कहते हैं। अब आ गए फ़ुरूआत। जनाब, ये जो फ़ुरूई अमल हैं, फ़ुरूई अमल, फ़ुरूआत, जितने फ़ुरूआत हैं, नमाज, रोज़ा, हज, ज़कात, खुमुस, ये फ़ुरूआत हैं। ये फ़ुरूई अमल एक दूसरे के लिए रद्द व कबूल में बुनियाद नहीं बन सकते। मैंने ज़रा पेचीदा लफ्ज़ खुद कही ताकि आपके ज़हन मुतवज्जे हों। ये फ़ुरूआत एक दूसरे के लिए, एक फ़ुरू नमाज, एक फ़ुरू रोज़ा, एक दूसरे के लिए रद्द और कबूल की बुनियाद नहीं हो सकती। पहले समझ लेना चाहिए। ये फ़ुरूआत मेरा ख्याल अभी नहीं समझ आए। ये फ़ुरूआत रद्द और कबूल में एक दूसरे के लिए बुनियाद नहीं बन सकते। क्या मतलब हुआ कि फ़ुरूआत जितने हैं वो एक दूसरे पर ना मुनहसिर हैं, ना एक दूसरे पर के मुतबादिल हैं, एक दूसरे के मुतबादिल भी नहीं हैं, एक दूसरे पर मुनहसिर भी नहीं है। क्या मतलब हुआ? अगर एक फ़ुरू आप बजा लाते हैं, मसलन नमाज पढ़ते हैं और रोज़ा नहीं रखते, नमाज पढ़ते हैं, रोज़ा नहीं रख, ज़रा बुलंदतर सलवात पढ़ लें, फिर भी ज़रा बुलंदतर सलवात पढ़ेंगे, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आलि मुहम्मद। खानदाने ज़हरा पे बुलंदतर सलवात। मेरे ख्याल है गिरा इसलिए गुजर रहे हैं कि दोनों करने वाले अमल हैं, इसलिए ज़रा महसूस हो रहा है। नमाज और रोज़ा इकट्ठे मिल गए हैं, दोनों करने वाले हैं, लिहाजा कोताहियाँ तो हैं ना, इसलिए ज़रा महसूस हो रहा है। अब ये
दोनों फुरू एक दूसरे के मुतबादिल नहीं हैं। ये नहीं है कि आपने नमाज पढ़ ली, नमाज के पढ़ने से रोज़ा भी अदा हो गया, मुतबादिल नहीं। एक फुरू दूसरे फुरू के मुतबादिल नहीं है। क्या मतलब हुआ कि आपने नमाज पढ़ ली तो नमाज के पढ़ने से रोज़ा भी हो गया, ये नहीं हो सकता। अगर नमाज पढ़ी है तो उसका सवाब मिलेगा, रोज़ा नहीं रखा तो रोज़ा न रखने से उसका गुनाह अलग होगा, उसका नमाज से कोई ताल्लुक नहीं। मैं क्या कह रहा हूँ, ये नहीं है कि वो उसके मुतबादिल है, नहीं। रोज़ा अलग मुस्तकिल इबादत है, नमाज अलग मुस्तकिल इबादत है। ये नहीं है कि एक के बजा लाने से दूसरा भी अदा हो जाए, ये नहीं हो सकता। अगर आपने नमाज पढ़ी है तो उसकी जज़ा भी मिलेगी, मकबूल भी है। रोज़ा नहीं रखा, गुनाहगार भी है और सजा भी है। अगर रोज़ा नहीं रखा उसकी सजा भी होगी, गुनाहगार भी होगा। नमाज पढ़ी है, कबूल भी है, जज़ा भी है। और फिर ये नहीं है कि एक दूसरे पर मुनहसर भी नहीं कि जब तक नमाज नहीं पढ़ोगे रोज़ा होगा ही नहीं। मैं क्या कह रहा हूँ, ये नहीं है, मुनहसर नहीं है कि अगर नमाज पढ़ोगे तो रोज़ा होगा या रोज़ा रखोगे तो नमाज होगी, ये नहीं है। रोज़ा नहीं रखा नमाज अलग शय है, रोज़ा रखा है ये अलग शय है, एक दूसरे पे मुनहसर नहीं है। ना नमाज रोज़े पे मुनहसर है, ना रोज़ा नमाज पे मुनहसर है, ना नमाज रोज़े के मुतबादिल है, ना रोज़ा नमाज के मुतबादिल है। ये अलग अलग है, उसकी अपनी अहमियत है, उसकी अपनी अहमियत है। ये जितनी फुरूआत हैं ना एक दूसरे पे मुनहसर हैं, ना एक दूसरे के मुतबादिल हैं, लेकिन ये सारे के सारे फुरू खुद बिसात कायम नहीं है। वाजिब हो के भी खुद अपनी जात पे कायम नहीं है। नमाज वाजिब हो के भी अपनी जात पे कायम नहीं है। रोज़ा वाजिब हो के भी अपनी जात पे कायम नहीं है, ये किसी और शय पे कायम है। इबारत कागज पे कायम है। कायम वो होता है अगर वो निकल जाए तो शय का वजूद ही न रहे। अगर कागज ही खत्म हो गया तो इबारत खत्म हो जाएगी या नहीं। ये जो नमाज रोज़ा एक दूसरे पर मुनहसर भी नहीं है, एक दूसरे के मुतबादिल भी नहीं है, लेकिन ये सारे के सारे कायम हैं विलायत अली इब्न अबी। थोड़ी सी तवज्जो फरमाएं, दिलचस्पी पैदा करें। हाँ ये खुश मौसू, लेकिन ये किस पे कायम है? विलायत जिसे मोहब्बत कहते हैं, जिसे मवद्दत कहते हैं। मवद्दत अहले बैत पर नमाज कायम है, मवद्दत अहले बैत पर रोज़ा कायम है। जिस रोज़े में मवद्दत नहीं, रोज़ा, जिस नमाज में मवद्दत नहीं, नमाज नहीं। तो फिर मालूम हुआ ये नमाज रोज़ा इसीलिए तो फुरू है क्योंकि ये असल पे कायम है। ये जो नमाज है ये क्या है? फुरू।
फ्रू है तो किसी शाख है ना, किसी असल पे ये कायम है। कोई तो इनकी असल ढूंढे ना कि नमाज की असल क्या है, रोजे की असल क्या है। जिस पर ये नमाज कायम है वो कायम है असल। वो असल क्या है? विलायत अमीरुल खुदा के लिए। इसी विलायत को आप जितनी ही मजबूत रखेंगे फुरुआत मजबूत रहेंगे। अगर ये मजबूत नहीं है, फुरू मजबूत नहीं होंगे, चूंकि फुरू मजबूत होगा असल पर। इसी वजह से असल उसूल दीन का इल्म बराए उसूल दीन होता है। उसूल दीन का आप इल्म जो हासिल करते हैं किसके लिए करते हैं? बराए इल्म हासिल करते हैं। वही इल्म सबब मारिफत बनता है। जरा बनंतर सलवात पढ़ दीजिए अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। कल बात मुश्किल होगी, मैं मुश्किल उसूल दीन का इल्म बराए इल्म होता है। आप जितने उसूल दीन पढ़ते चले जाएंगे उसमें क्या क्या होगा? बराए इल्म। तौहीद को जितनी पढ़ते चले जाएंगे क्या होगा? बराए इल्म। तौहीद को जो आप मालूमात लेते चले जाएंगे तो क्या बढ़ेगा? इल्म। तौहीद पे अमल तो नहीं करना ना। तौहीद का जो इल्म बढ़ेगा वो बराए इल्म होता है। नबूवत का जो इल्म बढ़ेगा बराए इल्म होता है। इमामत का जो इल्म बढ़ेगा बराए इल्म होता है। तो मालूम हुआ उसूल दीन का इल्म बराए इल्म होता है। लेकिन फुरूए दीन का जो इल्म होता है वो बराए इल्म नहीं होता, बराए अमल होता है। फुरूए दीन को तो जितनी ही आप उसकी मालूमात लेते चले जाएंगे नतीजा क्या होगा? अमल। फुरूआत को जितनी ज्यादा वुसअत देते चले जाएंगे उतनी अमल बढ़ता चला जाएगा, उतनी अमल में तहारत पाकीज़ की बेहतरी होती चली जाएगी। मालूम हुआ फुरूआत का इल्म बराए अमल होता है, उसूल का इल्म बराए इल्म होता है। इल्म तो मालूम होगा इल्म किन का होगा? उसूल का। और फुरू के लिए अमल। तो फुरू इसीलिए शाखे हैं कि पहले इल्म मुकम्मल हो ताकि फुरू का तामील जो है वो मुकम्मल हो जाए। इसलिए पहले हमने फुरू का असल देखना है, उस रोजे का असल क्या है। शाह जी तवज्जो फरमाए। बात यहीं तक मैंने जो मेरे ज़हन नाकिस में थी मैंने थोड़ी सी बात आप तक पहुंचा दी। अब अल्लाह इसी रोजे के बारे में पहले आमनू कहता है, या अय्युहल्लज़ीना आमनू, ऐ ईमान वालो। चूंकि ईमान उसूल है, फुरू नहीं है। ऐ मेरी तौहीद का इल्म रखने वालों, मेरी नबूवत हो, इमामत हो, क़यामत को मानने वालों। ये मानने वालों से क्या मुराद है? इल्म रखने वालों, मेरी ज़ात को जानने वालों, मेरी नबूवत और रिसालत और आदल को जानने वालों। मालूम हुआ हमारा जानना तस्लीम तो हुआ ना। मालूम होता है कहीं मरकज़ इल्म तक हम पहुँचे हैं, कहीं भी तो इल्म सही हुआ। ऐ ईमान वालों, जब हमें ईमान वालों कहा, अब जब पूरे कुरान में जहाँ भी आमनू की लफ्ज़ आई है, आमनू की, ये आयत मक्की मदनी कहलाती है। आमनू जब भी कुरान में जहाँ भी कहा गया वो आयत मदनी होती है, मक्की नहीं है। मालूम होता है ईमान का ताल्लुक ही मदीने में आके बना है, पक्के में आए। ये पहचान है मदनी आयात की। जिन आयात में आमनू कहा वो मदनी है और जिसमें या युहन्नास कहा वो मक्की है।
या बनी आदम कहा वो मक्की है। ये जो आमनू की लफ्ज़ आई ना, आमनू की, ये इसीलिए सूरह बकरा क्या है, मदनी। ये सूरह बकरा में आई है, या अय्युहल्लज़ीना आमनू, ये आमनू की जो लफ्ज़ आई, इसीलिए कुछ ऐसी आयात है। तो आपके लिए मैं जुमला कहूँ कि वो उत्तरी मक्के में हैं मगर उनका हुक्म मदनी है। शाह जी कौन सी है? माशाअल्लाह मेरे बुजुर्ग तशरीफ फरमाए, ये मेरे भाई भी हैं, हम इनसे पूछ सकते हैं। इसलिए कि कुछ आयतें उत्तरी मक्के में हैं, उनका हुक्म मदीने का है। ये वो आयत है जो आप हर वक्त सुनते हैं। ये गदीर में जो बल्लिग मा उनज़िला इलैका मिन रब्बिक आई है हुदूद मक्का में। ये जो गदीर खुम पे आयत आई है अल यौमा अकमलतु लकुम दीनकुम, ये उतरी कहाँ है? गदीर खुम में है, मक्का के करीब है ना, वहाँ उतरी है। लेकिन हुक्म इसका क्या है? मदनी। अल यौमा अकमलतु लकुम दीनकुम, कि आज मैंने दीन तुम्हारा कामिल कर दिया। ये हुक्म मदनी में है। लेकिन एक ऐसी आयत है कि उतरी वो मदीने में है, हुक्म उसका मक्की है। फरमाए वो कौन सी आयत, वो कौन सी सूरत है? बेटा देख, ये उतरी वो मदीने में है लेकिन हुक्म उसका मक्के वालों के लिए है। इसी सूरत का नाम है सूरत तौबा, सूरत बराअत। कोई सूरह बरात है या नहीं है कि जो रसूल ने किसी को दे के भेजी थी कि मक्के जाके सुनाए, उतरी मदीने में थी। उतरी वो मदीने में थी और कहा गया कि मक्के में किसको, किसी को भेजा गया। लेकिन फौरन आयत है कि रसूल या तू खुद पहुंचाए सूरत को या वो पहुंचाए जो तुझ में से। रास्ते में जाके ली गई या नहीं ली गई, अब तो माशाअल्लाह। ये वो सूरह बरात है कि उतरी किस में है? मदीने में, मगर इसका हुक्म है मक्का वालों के। सुनाना कहाँ जाता? मक्का में। तो यही ये आमनू की जहाँ लफ्ज़ आती है तो वो आमनू की लफ्ज़ किसको ज़ाहिर करती है? मक्की नहीं, मदनी आयत को। ऐ ईमान वालो, ये कह के अब तवज्जो फरमाए। या अय्युहल्लज़ीना आमनू कुतिबा अलैकुमुस्सियाम। कुतिबा कातबा जब आए, कातबा के माने लिखना होता है, लेकिन जब ये ऐन लाम अला आ गया है ना, अला, तवज्जो फरमाएं, इसमें बहस है जो अभी करते हैं। जब ये अला के साथ कातबा आए तो वजूब के माने में आता है। या अय्युहल्लज़ीना आमनू, ऐ ईमान वालो, कुतिबा अलैकुमुस्सियाम, अलैकुम अला आया है, तुम पर लिखे गए क्या? रोज़े वाजिब कर दिए गए। कमा कुतिबा अलल्लज़ीना, वहाँ आगे भी अला आ गया। जब ये अला आ जाए तो अला किस में आता है? वजूब में। अब यहाँ कुरान में देखते हैं, कातबा अला इबादिही ताअता, अल्लाह ने, बेटा देखिए, अल्लाह ने अपने बंदों पर अपनी इताअत वाजिब कर दी। ये कातबा अला आ गया, कातबा अला, अल्लाह ने क्या कर दी? कातबा अला वाजिब कर दी। किन पर? अला इबादिही, अपने बंदों पर ताअता, इताअत को वाजिब कर दिया। अब दूसरी आयत पढ़ते हैं, कातबा, यही समझना है, कातबा अला नफ्सिहिर रहमत, अल्लाह ने अपनी जात पर रहमत को वाजिब कर दिया। तवज्जो फरमाएं, ये कातबा अला किसके लिए आ रहा है? वही कातबा अलैकुम हमारे लिए आ रहा है। जरा थोड़ा सा ज़हन मिला है ना, सही। कातबा अलैकुमुस्सियाम, तुम पर, कातबा अला हमारे लिए भी कातबा अला किसके माने में है? वजूब के माने में। अब वही कातबा अला कुरान में आयत भेज दी, कातबा अला नफ्सिहिर रहमा, अल्लाह ने अपनी नफ्स यानी जात पर रहमत को वाजिब कर दिया। अब ये जो रहमत है ये किसके लिए है? तौहीद के लिए।
رحمت کا وجوب اسی کے لیے ہے۔ کیوں واجب کیا اپنے لیے رحمت کو؟ کیوں واجب کیا؟ فرمائیں۔ سب سے بڑی بات تو یہ ہے، جب وہ ہے ہی مرکز رحمت تو رحمت کو کیوں واجب کیا؟ بہت بڑا باب ہے اس میں علمی کہ اللہ نے اپنی ذات پر رحمت کو واجب کیا، اس لیے رحمت کو، اسی رحمت ہی کے نتیجے میں وہ رحمان بھی ہے اور رحیم بھی ہے۔ اس کی رحمانیت اور رحیمیت دو باتیں ہیں، رحمان ہے عالمین کے لیے، رحیم ہے مومنین کے لیے۔ اللہ رحمان ہے، بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللہ رحمان ہے عالمین کے لیے اور رحیم ہے۔ ذرا بلندر صلوات پڑھ دیجیے، اللہم صلی علی محمد و آل محمد۔ جب یہ موضوع ہے تو موضوع کے تحت تو ہمیں اسی طرح ہی بیان کرنا ہے جناب، کیونکہ موضوع کی جو پابندی ہوتی ہے جناب، لیکن اس میں سے اب ہمیں وہی کاتبہ کی لفظ کس کے لیے آ رہی ہے؟ توحید کے لیے۔ وہی کاتبہ علیکم کی لفظ آ رہی ہے ہم پر روزوں کے لیے۔ معلوم ہوتا ہے یہ روزے جو خالق نے فرض کیے ہیں نا ہم پر، ان روزوں کا کوئی توحید سے کوئی تعلق ضروری ہے۔ حالانکہ واجب ہم پہ کیے ہیں روزے، لیکن ان کا توحید سے کیا تعلق ہے؟ وہی کاتبہ علی نفسہ الرحمت کہ اپنی ذات پر اس نے، میں نے بالکل موضوع تو کھول دیا ہے، میرا خیال ابھی آپ اس موضوع تک نہیں پہنچ رہے۔ جیسے کاتبہ علیکم ہمارے لیے واجب کی لفظ ہے، انہی لفظوں میں قرار دی ہے، وہی اپنی ذات کے لیے بھی وہی لفظ ہے کاتبہ علی نفسہ الرحمت کہ اس نے اپنی ذات پر رحمت کو واجب کر دیا۔ اسی رحمت کے وجوب میں وہ رحمان بھی ہے اور وہ رحیم بھی ہے، رحمان بھی ہے رحیم بھی ہے۔ اسی رحمان و رحیم کے لیے کیا مرکز کون ہے؟ رحمت۔ اسی لیے اللہ نے اپنی اس وجوب کی رحمت کو رسول کا وجود دے کر اسے رحمت بنا۔ میرے ساتھ ساتھ تھوڑا سا اب ذہن ملاتے ہیں، اسی رحمت کو جو اس نے اپنے لیے واجب کیا ہے، وہی رحمت کن کو دی ہے؟ رسول کو۔ وہ رسول مرکز بنا اس رحمت کا، اللہ کی رحمت کا مرکز بنا باعتبار رحمت رسول، چونکہ رحمت کا افاضہ رحمت ہی تخلیق کا نام ہے۔ تخلیق پیدائش ہوتی ہی افاضہ رحمت سے ہے۔ میں کیا کہہ رہا ہوں؟ رحمت کے فیض کا نام تخلیق ہے۔ اگر یہ درمیان میں وجود نہ ہوتا رحمت کا، کوئی مخلوق پیدا ہی نہ ہوتی۔ اور نے فرمایا اگر پیدا ہی نہ ہوتی تو روزے کن پہ واجب کرتا؟ شعاعیں سورج کے وجود کا فیض ہے۔ یہ سورج کی مخلوق نہیں ہے۔ میں بہت بڑی بات کر رہا ہوں، شعاعیں مخلوق نہیں ہیں، یہ سورج کے وجود کا فیض ہے۔ آل محمد فیض ہیں۔
اللہ کی رحمت کے وجود. یہ جو وجود خالق نے بنایا ہے ان 14 کیا بنے ہیں؟ رحمت. اب ان کا جو وجود رحمت ہے یہ سبب بن رہا ہے عالمین کی تخلیق کا. اگر یہ نہ ہوتے عالمین وجود میں نہ آتے. اب تخلیق کا افادہ وجود کون ہے؟ رسول ایسے فرمایا وَمَا أَرْسَلْنَاكَ إِلَّا رَحْمَةً لِلْعَالَمِينَ. ہم نے تمہیں عالمین کے لیے رحمت بنایا ہے تاکہ تم عالمین کے وجود کا افادہ وجود بنو. اس لیے نبی باعتبار رحمت کیا ہے؟ رحمت ہے. اس رحمت کا افادہ وجود کیا ہے؟ تخلیق. تو معلوم ہوا یہ جتنی عالمین ہیں یہ کس کے سبب سے پیدا ہوئی؟ نہ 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 رسول کے سبب سے پیدا ہوئی. اگر رسول نہ ہوتے لولا کا لما خلقت الافلاک، لولا قوم نہیں اگر تو نہ ہوتا کچھ بھی نہ، یقین تو نہ ہوتا کچھ بھی نہ ہو. یہ تو کیا ہے؟ واحد الاصل ہے گا رسول. سارے مل کے ایک بنانا محمد. یہ پہلا بھی محمد ہے آخری سارے محمد ہیں. اگر تو نہ ہوتا تو یہ کائنات نہ بناتا. کائنات ہی نہ ہوتی تو نمازیں کس کو پڑھواتا؟ روزے کس کو رکھواتا؟ معلوم ہوگا یہ جو ہمارا وجود ہے یہ فرع ہے اس اصل کی. اگر اصل کا وجود نہ ہوتا تو پھر نمازیں کہاں واجب ہوتی؟ جب تک اب اس اصل کو نہیں پہچانا گیا تو حقیقت نماز کیا سمجھی؟ ان کو سمجھنا. اب یہ جو رسول ہے ان کا جو وجود رحمت ہے یہ افاضہ وجود ہے برائے تخلیق. سبحان اللہ سبحان اللہ. میرے خیال بات مشکل ہو غور سے صحیح نہیں. مجھے کل بھی فرمایا غور سے سن لیں بات اچھی ہوئی. جب یہ افاضہ وجود ہے کون؟ رسول باعتبار رحمت. اسی وجہ سے ہر زمانے کا امام پوری مخلوق کے لیے رحمت ہوتا ہے. اسے امام کا دو وجود، ایک ظاہری وجود ہوتا ہے ایک باطنی وجود ہوتا ہے. امام کا ظاہری وجود رحمانیت کے ماتحت ہوتا ہے، باطنی وجود رحیمیت کے ماتحت ہوتا ہے. امام کا ظاہر رحمان کا مظہر ہوتا ہے، باطن رحیم کا مظہر ہوتا ہے. یہ رحیم ہے مومنین کے لیے، یہ رحمان ہے عالمین. اس لیے یہاں فرق یہ ہوا کہ رسول ہے سبب، تخلیق کا سبب یہ رحمت ہے. نبی تخلیق کا سبب ہے. یہ جو 12 امام ہیں یہ بھی رحمت ہیں، یہ ہیں بقا کا سبب. یہ تمام کائنات کی بقا کا سبب ہے، تخلیق کا سبب نہیں. اگر یہ تخلیق کا سبب ہوتی تو مخلوق نئی بن رہی ہوتی. جو کچھ بننا تھا وہ بن چکا. اب چاہیے ان کی حفاظت. تو حفاظت کس کے ذمہ ہے؟ امام کے. تو امام بقا کا سبب ہوتا ہے پوری عالمین کا. جب ہر عمل کا سبب بقا امام ہے. عقیدے کا بقا کا سبب بھی امام ہے. جب اصول کی بقا کا سبب امام ہے تو فروع کیوں سبب کیوں نہیں؟ ان کو مانے بغیر تو تصور ہی نہیں ہو سکتا. تو اسی لیے کاتبہ کس کے لیے؟ کاتبہ یہ سوم میں کاتبہ کی لفظ آ گئی. ابھی بحث کریں گے. ابھی گھبرا تو نہیں رہے کہ بھائی ایک نئی پہلو کی طرف آپ کو لے کے چل رہا ہوں جو کبھی بھی بیان نہیں ہوا. اور میں بھی پہلی مرتبہ یہ بیان کر رہا ہوں، پہلی مرتبہ یہ ہو رہا ہے. اب اللہ نے اپنی ذات پہ رحمت کو کیوں واجب کیا؟ تاکہ تخلیق بھی ہو جائے، حفاظت بھی ہو جائے. اس تخلیق میں رسول کو مظہر بنایا، بقا میں اماموں کو مظہر بنایا. تو پھر عالمین میں جتنا کمال ہے اللہ کی تخلیق کا وہ سارا کن کے ماتحت ہے؟
इन्हीं के मातहत है, इन्हीं की हिफाजत में चल रहा है, अल्लाह अकबर, इन्हीं के हुक्म से चल रहा है। इसीलिए कतबा अला नफ्सिही रहमा, कुतिबा अलैकुमुस्सियाम, बात को आगे बढ़ाएं, ठीक है। कुतिबा अलैकुमुस्सियाम, तुम पर रोजे वाजिब कर दिए गए, श्याम पे कल बहस करेंगे। कमा कुतिबा अलल्लज़ीना मिन क़ब्लिकुम, जिस तरह के तुमसे पहले रोज़ों को फ़र्ज कर दिया गया, लेकिन जब ये हमारे रोज़े वाजिब हुए तो उस वक्त 7 किस्म के रोज़े राइज थे। सुभान अल्लाह, क्या क्या करा, 7 किस्म के रोज़े उस वक्त राइज थे। जब राइज के लफ्ज़ आए तो फिर अपने बनाए हुए हैं, उसके बनाए हुए नहीं। राइज की लफ्ज़ ये बता, वो रिवाज के तहत थे, हुक्म अमर के तहत नहीं। अमर और है, रिवाज और, ये बात है। वो 7 रोज़े जो हैं जनाब, वो ये 7 रोज़े, पहला रोज़ा जो उस वक्त था, वो फरमाते हैं कि हफ्त रोज़ा, हर महीने में 7 दिन के रोज़े और मुसलसल रोज़े, हर महीने में 7 दिन के रोज़े। ये था यूनानियों के रोज़े। ज़रा अब मैं आपको अपने साथ मिला के पहली बात ही यही से मैं बयान कर दूँ। सबसे पहला जो रसूल खुदा के इस रोज़े से पहले जो ज़रूरी रोज़ा था, वो चुप का रोज़ा था। जिस पे सारी बहस कर, कोई खामोशी का रोज़ा, कोई सुना आपने कभी सुना हो? अच्छा सुना नहीं है, ठीक फरमान, अच्छी बात है, मालूम नहीं है तो अभी बता देते हैं। कोई तो चुप का रोज़ा रखा गया, और उस शाह जी ये चुप का रोज़ा क्यों हुआ? मालूम होता है जो काम खालिक रोज़े से लेना चाहता था वो नमाज से नहीं लिया गया। ये चुप का रोज़ा किन के लिए आया है? जनाबे मरियम ने चुप का रोज़ा रखा था। शादी किसने रोज़ा रखा? बीबी मरियम ने। किसका रोज़ा रखा? तो मालूम हुआ पूरी कायनात की पूरी तख्लीक में एक ही तो बीबी है जिससे चुप का रोज़ा रखवाया गया। अगर रोज़े का तस्वुर ही ना होता तो चुप कैसे होती? अभी ज़हन नहीं आप उस मेरे साथ, अब चूंकि जो हजरात नाराज बैठे हैं उनके तो ख्याल ही अपने अलग हो गए। वो मेरे साथ ज़हन मिलाएंगे तो बात साथ में चलेंगे मेरे। चुप का रोज़ा जो है ना जनाब, वो बीवी मरियम का रोज़ा है। इसी चुप के रोज़े पे बहस करेंगे बाबा, चुप के रोज़े पर। इस चुप ने पता नहीं क्या काम किया। जितना काम इसी चुप ने किया है पूरी तारीख में किसी नबी ने भी नहीं किया। ये अभी बहस करें, बात समझ आ रही? अब आया पहला रोज़ा चुप का, खामोशी का रोज़ा, ये बीबी मरियम का रोज़ा है। दूसरा रोज़ा हफ्त रोज़ा, ये 7 दिन का मुसलसल रोज़ा, ये यूनानियों का रोज़ा था। तीसरा आता है से रोज़ा, 3 रोज़े मुसलसल, ये ज़रतश्तियों के रोज़े थे जो आग की पूजा करते, ज़रतश्त, ये उनका रोज़ा। एक आता है शबाना रोज़ा, रात दिन का मुतवातिर रोज़ा, ये यहूदी ख्याल करा ईसाई नहीं है, यहूदियों का रोज़ा था, रात और दिन दोनों मिला के रोज़ा, ये यहूदियों का रोज़ा था। इसके बाद आता है अनाज का रोज़ा, यानी ये वो रोज़ा था कि उन्होंने अनाज नहीं खाना, दूध फल खाना, दूध भी पीना है, फल भी खाना है, लेकिन अनाज नहीं खाना। ये हुनूद का रोज़ा था, हुनूद। फिर इसी हुनूद के रोज़े में एक शिक और है हुनूद की, वहाँ है चांद का रोज़ा। चांद का मैं क्या कह रहा हूँ, चांद का रोज़ा। और चांद का रोज़ा कब? 14वीं के बाद। जितनी देर से चांद निकलता जाएगा रोज़ा इफ्तार होता जाएगा। फिर आखिरी रातों में 2 रातें तो चांद निकलता ही नहीं है, फिर रोज़ा कितने दिन रहेगा? जब तक कि पहली का चांद तुलू नहीं होता
उस वक्त तक 3 दिन जाए, दो ढाई दिन तो रहता ही है ना, आखिरी तो तातु शुआ में। ये है बाज हुनूद, कुछ हुनूद हैं उनका ये रोज़ा है, बाज हुनूद का रोज़ा। एक है आखिरी रोज़ा है बरसाती रोज़ा। बरसात के मौसम में जब तक सूरज नहीं निकलेगा रोज़ा रहेगा। अब आप थोड़ा सा मेरे साथ जहन मिलाएं, सही जहन मिलाएं, देखिए ये कहाँ तक बात जाती है। जब तक कि वो सूरज को नहीं देखेंगे रोज़ा इफ्तार नहीं करेंगे। यानी सूरज दिन में नज़र आएगा, जब भी आ जाए, घंटे बाद आए ना आए, जब शाम को आए, किसी वक्त आ जाए, जब वो बादलों से हटेगा नज़र आएगा, फिर क्या करेंगे? रोज़ा इफ्तार कर देंगे। ये है साइबीन का रोज़ा। ये साइबीन कौन है? जो जनाब इब्राहीम से अलग होके इन्हीं सूरज और चाँद को देखने की बिना पे, जो जनाब इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने कहा था, इन्होंने अलग मज़हब बना के उन्हें साइबीन का नाम रख दिया। गौर फरमाने, ये 7 रोज़े हैं जो साइबीन के बारे में हैं। कमा कुतिबा अलल लज़ीना मिन क़ब्लिकुम, जो तुमसे पहले जिन पर रोज़े वाजिब कर दिए गए हैं। अय्यामम मादूदात, ये गिनती के अय्याम हैं, ज़्यादा नहीं, 30 दिन है बाबा, ज़्यादा नहीं, या 29 दिन या 30 दिन हैं। अब आगे अब आपकी बात शुरू होगी। अय्यामम मादूदात, गिनती के दिन हैं। जब गिनती के दिन हैं अब शुरू हो गए आपके लिए। क्या फरमा? फमन काना मिनकुम मरीज़न, अगर तुम में से कोई मरीज हो। मरीज के माने क्या होते हैं? ठीक, मालूम होता है बीमारी है, कोई ऐसी शय है जो रोज़े से माने हो सकती है, उसका नाम मरज़ है, बीमारी है, उसको मरीज़न कहा खालिक ने। पूछा गया मौला वो कैसे फिर पता करें कि वो मरीज़ है? फरमाया किसी से पूछने की ज़रूरत नहीं, डॉक्टर के पास जाने की ज़रूरत नहीं, हमने तुम्हें अक्ल व बसीरत दे दी है। इंसान अपनी ज़ात को खुद बेहतर जानता है, अला नफ्से ही बसीरा, वो खुद बेहतर जानता है किसी और डॉक्टर के पास जाने से कि वो आया रोज़े की रखने की ताकत रखता है या नहीं रखता। सुभान अल्लाह। आप खुद जान सकते हैं या नहीं जान सकते? डॉक्टर तो आले लगाएगा, देखेगा नहीं, आप खुद तो मौजूद हैं। लिहाजा हमें खुद ही जज बना दिया, खुद ही आदिल बना दिया कि खुद ही तुम अपने आप को देखकर खुद बताओ कि तुम रोज़ा रखने के काबिल हो या नहीं। तुम्हारा दिल खुद भी गवाही देगा, मैं खुद रख सकता हूँ। ठीक है। मन काना मिनकुम मरीज़ा, जो मरीज़ है उनके लिए क्या है? रोज़ा नहीं है। औ अला सफरिन, या वो सफ़र में, सफ़र के माने असल खुलने के हैं, खुलना। सफ़र के माने होता है खुलना, यानी घर में बैठा तो दरवाज़ा बंद है, खोल के ही निकलेगा ना, उसे खालिक ने सफ़रन किया। इसीलिए सुबह के उजाले को असफार कहते हैं, इसलिए किताब को सफ़र कहते हैं क्योंकि उसमें इल्म खुलता है। झाड़ू को भी मसफर कहते हैं कि उसे घट्टा हटा के ना उसमें से असल शय खुल जाती है, बाहर आ जाती है, इसलिए इसे क्या कहते हैं? सफ़र। जब तुम सफ़र में जाओ, फरमाया आओ अला सफ़रिन, जब तुम सफ़र में हो, गुजरत नहीं है मेरा भाइयों, बिल्कुल मरीज़ हो तो रोज़ा नहीं है, सफ़र में हो तो रोज़ा नहीं है। औ अला सफ़रिन, और अगर तुम सफ़र में हो, फ़इद्दतुम मिन अय्यामिन उखर, जितने दिन तुम मरीज़ हो या जितने दिन तुमने सफ़र किया है उतने दिन बराबर के रोज़े रख लो। मैं क्या कह रहा हूँ? जब दूसरे मौजूद है कि जितने दिन तुम सफ़र में रहे हो उतने क्या करो? रोज़ा रख लो। उतने दिन बाद में, जब उतने दिन बाद में रोज़ा रखने का हुक्म आ गया तो सफ़र में रोज़ा रखना कहाँ हुआ? गौर फरमा रहे ना आप? अब कुरान ने क्या कहा? मन काना मिनकुम को मरीज़ा, अगर तुम में से कोई मरीज़ हो और अला सफ़रिन, या सफ़र में हो, फ़इद्दतुम मिन अय्यामिन उखर, तो उसमें क्या कर दो? उतने दिन दोबारा
روزے رکھ لو۔ جب دوبارہ روزے رکھنے کا حکم ہے تو پھر سفر میں روزہ رکھنا کہاں ہے؟ صحیح میں کیا کہہ رہا ہوں؟ قرآن نے تو بات ہی کر دیا کہ اگر تم سفر میں ہو تو اتنے دن بعد میں روزہ رکھ لو۔ اب یہاں ہماری تفسیروں میں موجود ہے کہ سرکار نے سفر میں روزہ افطار فرمایا، اور یہی ساتھ ہی لکھا ہوا ہے کہ بہت سو نے روزہ افطار نہیں کیا۔ ہے یا نہیں ہے سرکار؟ دیکھیں دوسرا پارہ ہے، یہ تو قریب کا پارہ ہے، اب کبھی بھی بھول کے اگر بھر کے کھولے تو یہ تو قریب ہی آ جائے گا نا۔ 16 17 20واں تو دور ہوتا ہے نا، اتنا موٹا کون کھولے، یہ تو جلدی آ جائے، یہ تو قریب کا ہے، اگر غلطی سے کھل بھی جائے تو اس میں دیکھ لے، اس نے لکھا ہوا ہے کہ رسول خدا علیہ السلام نے کیا کیا، خود بھی روزہ افطار فرمایا اور حکم بھی دیا کہ روزہ افطار کرو، مگر بہت سو نے روزہ افطار نہیں کیا۔ اب اس جب نہیں کیا تو حضور اب تو ہمیں بتائے، فرمایا یہ وہ ہیں جو قیامت تک روزہ افطار نہیں کریں۔ اب نشاندہی ہو گئی یا نہ؟ اب ہمیں حضور نے بھی بتا دیا، جو آج روزہ نہیں رکھ رہا، روزہ افطار نہیں کر رہا، وہ سفر میں بھی روزہ رکھے گا۔ اب جتنی توجیحات، جناب میرے پاس ساری تفسیریں موجود ہیں، توجیحات نکالے گا، یہ ہے وہ جو 1 گھنٹے میں 15 منٹ میں پہنچ جاتا ہے، اس نے کہا 15 منٹ میں جتنے بھی پہنچا ہے، سفر تو ہے، سفر والا کھانا میلا، سفر اگر 1 میل بھی ہو، یہ 28 میل کا جو سفر ہے، 28 میل صحیح، 28 میل سفر ہے آپ کا، اس میں روزہ نہیں۔ وہ باقی روزے کی شرائط ہے، کب چلنا ہے کب آنا ہے، وہ تو آپ کو معلوم ہے کہ کب سفر کرے روزہ صحیح ہوتا ہے، کب وہاں پہنچے روزہ صحیح ہوتا ہے، لیکن سفر کی حالت میں اگر ہے تو روزہ پھر نہیں ہے۔ تو سفر میں روزہ نہیں ہے، بحث ہے سفر کے روزے کا۔ جب رسول نے فرما دیا کہ اگر او علی سفرن، قرآن کہتا ہے سفر میں ہو فعدۃ من ایام اخر، یہ اتنے دن دوبارہ کہنا دلیل ہے کہ سفر میں روزہ ہوتا ہی نہیں۔ اب اگر کوئی سفر میں روزہ رکھے گا، یہی رکھنے کی تو توجیحات نکالی گئی، لیکن قرآن نے ایسی لفظ کہہ دی فائدۃ من ایام اخر، اتنی دیر بعد میں روزہ رکھنا۔ جب اتنے دن بعد میں تو جتنے دن وہ سفر میں روزہ رکھتے رہیں گے وہ گئے، روزہ باطل ہو گئے، خدا کی قسم باطل ہو گیا۔ فائدۃ من ایام اخر، اگر آگے فرمائے وعلی الذین یطیقونہ، اور وہ لوگ یطیق، یہ کاف ایک ہوتا ہے توق سے، اب یہاں میں گرامر نہیں پڑھتا، توق سے ایک ہوتا ہے طاقت سے، یطیقون طاقت ہے، وعلی الذین یطیقونہ، وہ لوگ کہ جن پر یطیقونہ، جو لوگ طاقت نا، لا کی تو ہے نہیں مانا، یہی تو گنجلک ہے، یہی تو پوچھتے ہیں علماء بھی یطیقون کے کیا معنی، یہ ہمارے علماء کے میدان میں جو سوال ہوتا ہے یہ یطیقون کی تو لفظ ہوتی ہے، کسی کو دیکھنا ہے کہ کتنا پڑھا لکھا ہے، کہتے ہیں یطیقون کا ترجمہ کرو، ہم سے یہ پوچھا جاتا ہے جناب، صحیح وعلی الذین یطیقونہ، وہ لوگ جو طاقت رکھتے، بابا اگر طاقت ہی نہیں ہے تو روزہ واجب نہیں ہے۔ اگر طاقت نہیں ہے تو روزہ ہوگا نہیں ہوگا نا، طاقت ہوگی لیکن پھر یطیقونہ کی کیا معنی ہے، یعنی طاقت تو ہے، طاقت ہے روزہ رکھنے کی، علی الذین یطیقونہ ففدیۃ طعام مسکین، تو اس کے لیے 1 مسکین کا کھانا دینا ہے، یطیقونہ میں جو آ رہی ہے، کیا مطلب ہوا کہ طاقت ہے روزہ رکھنے کی، اگر روزہ رکھنے کی طاقت نہ ہو پھر وجوب نہیں ہوتا، لیکن اس روزے کو پورا کرنے کی طاقت نہیں ہے۔ بات سمجھ آئی؟ یعنی طاقت رکھنے کی ہے، جب روزہ رکھ رہا ہے طاقت ہے، لیکن وہی طاقت روزے کے افطار تک برقرار نہیں رہ سکتی،
ताकत है। अगर ताकत ही शुरू में नहीं है तो रोजा वाजिब नहीं है। लेकिन अल्लज़ीना युतीकूना कि उनके क्या है, ताकत है, लेकिन उस रोजे को पूरा भी तो करना है। वो पूरा कल करेंगे ना, ये कहाँ तक जाएगा रोजा, लैल तक जाएगा, वो लैल कल बयान करेंगे ना, उस वक्त तक पूरा तो करना है ना, सारा दिन तो कुछ नहीं खाना ना। यानी जब सुबह रोजा रखा तो ताकत तो है, उस वक्त ताकत है। लेकिन एक आदमी बूढ़ा आदमी है, वो 2 घंटे की ताकत तो रखता है, 10 घंटे की ताकत नहीं रखता। बीबी है, उस वक्त तो उसने बच्चे को दूध पिला दिया 2-3 घंटे के लिए तो ताकत है, फिर बच्चा बार बार दूध पीता। एक को प्यास की मर्ज है, पानी अभी तो पी लिया, 2 घंटे के लिए तो अब तकलीफ नहीं होगी, लेकिन 10 घंटे के लिए रोजे को मुकम्मल करना है। तो अब युतीकून में वो लोग आएंगे जो बिल्कुल बूढ़े हैं, या जिन्हें प्यास की शिकायत है, या दूध पिलाने वाली बीबियां हैं, या हामिला बीबियां हैं, या कोई और तकलीफ है। ताकत है लेकिन ताकत निभाने की ताकत नहीं है। गौर नहीं फरमा रहे। ताकत है लेकिन ताकत में वो पूरा करने की, रोजे को ताकत बरकरार होगी तो पूरा करेगा। अगर आगे जाके रोजा तोड़ दे फिर क्या होगा? तोड़ने में तो कफारा भी है, कज़ा भी है, कफारा भी है। 60 रोजे रखे कौन खिलाए बाबा? आजकल ऐसे खाते हैं एक एक आदमी जनाब कौन खिलाए वो कहते आए खाने के लिए, तो फिर कौन कौन खिलाए? तो लिहाजा अगर कफारा हो गया तो एक की बजाय 60। इसी वजह से कि जो रोजा रखते, इसलिए मैंने ये जुमले कहे ताकि आप जो घबराए हुए थे वो जरा कुछ कमी हो जाए। लाल बरमतर सलावत पढ़ दीजिए। अब जनाब जो रखने की ताकत रखते हैं लेकिन उसे पूरा करने की ताकत नहीं रखते, उनके लिए क्या है? फफिदियतुन तुआम मिस्कीन, एक मुद्द तुआम, एक मुद्द तुआम रोजे के एवज में देता चला जाए। ठीक, एक क्या देगा? एक मुद्द तुआम देगा, ठीक है। वमन ततव्वा खैरन, बस अब आगे बात, अब बात आ गई, ये सारी मिला के अब यहाँ पहुंच गई। अब जनाब क्या हुआ कि क्या देगा? एक मुद्द तुआम। मुद्द कितने होते हैं? 14 छटांग, चलो किलो दे दे यार, पूरा किलो, आजकल थोड़ा होता है थोड़ा शेर से, किलो दे दे, गंदम दे दे, या जो चीज़ वो खाते वो उनको दे दे, और अच्छा करके दे दे, खाना खिला दे। नहीं तो फिर देखेंगे 14 पूरे होते या नहीं होते। ये भी तो देखा ना, खाना या खाना खिला दे, ये हो गया मुद्दा। अब अगर इसके बाद क्या कहता है? वमन ततव्वा खैरन, बस बैसाखी जिसके लिए मैं मुंतज़िर था कि ये बैसाखी। वमन ततव्वा खैरन, और जिसने ततव्वो किया, फहुवा खैरुल लहू, वही खैर उसी के लिए। जिसने ततव्वो किया, तो वाइन शाजी ततव्वो किया उसके लिए, फहुवा खैरुल लहू। आगे खुद कहता है व अन तसूमू खैरुल लकुम इन कुंतुम तालमून, अगर तुम बजाय वो जो तुम्हें तकलीफ है नहीं रोज़ा रखते, अगर रख लो, काश कि तुम जान लेते तो बहुत अच्छा था। तुम्हें चूंकि मालूम नहीं है लिहाजा हमने भी कह दिया चलो फिदिया दे दो। हाँ, अगर तुम रोज़ा रख लो तो ये तुम्हारे लिए अच्छा है। यानी रोज़ा रखने में तकलीफ तो होगी, तो फिर उस तकलीफ को बर्दाश्त करना है या नहीं? फिर मेरा जुमला समाज समझना, यानी रोज़ा है कि आप रख सकते हैं लेकिन बाद में पूरा करने की ज़रा हिम्मत कम हो जाएगी। अल्लाह ने सहूलत दे दी, ना रखो, मुद्दाम दे दो। पूरा करने की हिम्मत कम हुई, मुद्दाम दे दो। लेकिन अगर तुम पूरा रोज़ा रख लो, फरमाया ये तुम्हारे लिए खैर है। ये देखे अब आया, अगर तुम रोज़ा पूरा रख लो तो तुम्हारे लिए खैर है। अब यहीं से मालूम हुआ ये जो ततव्वो है, तो ये वाइन ततव्वो, ये ततव्वो रोज़े ही में हो सकता है, नमाज में नहीं हो सकता। और ये ततव्वो और इताअत में फ़र्क है।
ایک ہوتی ہے اطاعت، ایک ہوتا ہے تطوع۔ اطاعت میں حکم ہوتا ہے، تطوع رضائے خدا کے لیے کی جاتی ہے، اس میں حکم نہیں ہوتا، صحیح، اس میں حکم نہیں ہوتا، لیکن ہوتا کیا ہے؟ تطوع۔ نماز میں تطوع کی لفظیں نہیں ہیں، روزے میں تطوع ہوتا ہے، حالانکہ روزے کا بھی تو حکم ہے، روزہ رکھنا یا نہیں رکھنا، پھر روزے میں رکھنے میں تطوع کیا ہوگا؟ یعنی قوت برداشت سے زیادہ روزہ رکھ کے برداشت کرنا خوشنودی ہے خدا کے لیے، یہ تطوع ہے۔ نفل نماز کتنی ہوتی ہے؟ 2 رکعت۔ واجب نماز کتنی ہے؟ 4 رکعت۔ کتنی دیر لگے گی؟ 2-4 آدھا گھنٹہ، یار آپ بڑے ماشاءاللہ لمبا پڑھتے ہیں، گھنٹہ۔ روزہ تو گھنٹے کا نہیں ہوتا، روزہ تو جب سے ہو سویرے سے صبح صادق سے شام تک رکھنا، وہ تو لمبا ہے، لیکن تطوع نماز میں نہیں ہے، تطوع روزے میں ہے۔ تو معلوم ہوا خالق نے تطوع روزہ واجب بھی اس لیے کیا ہے، اگر اس میں تطوع ہو پھر وہ تطوع اس معیار کی عبادت ہے کہ اللہ اطاعت میں شکر گزار نہیں ہوتا، تطوع میں شکریہ بھی ہوتا۔ اور نہیں فرما رہے اللہ آپ ساری رات نمازیں پڑھتے رہیں، یہ اطاعت ہے، اللہ کبھی بھی شکر گزار نہیں ہوگا۔ لیکن اگر آپ تطوع کر لیں تو اللہ شکر گزار ہے، خود کہتا ہے وَمَن تَطَوَّعَ خَيْرًا فَإِنَّ اللَّهَ شَاكِرٌ عَلِيمٌ، جس نے بھی تطوع کیا اللہ اس کا شکر گزار ہے۔ اللہ اس کا شکر گزار ہے، معلوم ہوتا ہے اللہ تطوع میں شکر گزار ہے۔ تطوع میں جب اللہ تطوع میں شکر گزار ہے تو تطوع نماز میں نہیں ہوتا، تطوع روزے میں ہوتا ہے۔ تو اب دیکھنا ہے کہ روزے میں جب تطوع ہے تو تطوع کا نمونہ کون بنے؟ روزہ رکھ کے۔ اور نہیں فرما رہے وہ کون ہے جنہوں نے 3 دن روزے رکھے ہیں؟ جو خالق تطوع چاہتا ہے، خالق وَمَن تَطَوَّعَ خَيْرًا فَهُوَ خَيْرٌ لَهُ، وہ تطوع کنہوں نے کیا ہے؟ وہ سورہ دہر کس کے لیے آئی ہے؟ 3 دن کون ہیں جنہوں نے روزے رکھے؟ جلدی سے بات کو بڑھا دیں۔ جناب علی علیہ السلام جو لاتے ہیں، جناب سیدہ نے ان جو کے 3 حصے کیے۔ جناب حسنین شریفین کہتے ہیں کہ بیمار ہو گئے، رسول خدا نے فرمایا جناب علی منت مان لو شفا یاب ہو جائیں گے، 3 روزہ رکھیں گے۔ تو معلوم ہو گیا روزہ رکھنے کا یہ کون سا؟ یہ منتی روزہ ہے۔ کون رکھ رہا؟ جو خود نمونہ روزہ ہے۔ 3 دن جناب حسنین شریفین صحتیاب ہوئے جیسے روایت ہے۔ اب جناب علی ایک جو لے آئے اور جو آ کے جناب سیدہ کو دیا۔ توجہ فرمائیں، بہت بڑی بات میں کرنے لگا ہوں، اگر آپ ساتھ رہیں گے تو۔ اب جناب علی کا کام تھا جو لے آنا، بس آگے کس کا کام شروع ہوتا؟ اور ساتھ اون بھی لائے، بی بی نے جو کے حصے کیے، جتنی حصہ پکانا ہے اتنی جو کاتے بی بی نے۔ اور اون جو تھی نا، اون یہودی جو اون تھی نا، وہ اون کاٹ کے جب کاٹ کے رکھ دی، اتنے حصے کے جو کو درست کیا، روٹیاں پکائیں، روزہ رات کو رکھ لیا، روزہ پکایا۔ اب جب روزے کا وقت آیا بس روزہ روٹیاں آگے رکھی گئی، دستک ہوئی، انا مسکین، جناب علی نے اپنی روٹی اٹھا لی۔ جب لے جانے لگے تو بی بی نے کہا آقا میری روٹی بھی لے جائیں۔ جناب فضا نے کہا میری بھی لے جائیں۔ جناب حسنین نے کہا میری بھی لے جائیں۔
बुलाने वाला एक था, एक रोटी काफ़ी थी। जनाब अली ने इनको कहा नहीं कि रोटी दे दो, वरना अली अलैहिस्सलाम के कहने पे रोटी होती। मालूम हुआ जो इरादा अली का है वो इन तमाम का एक है। उस इरादे में उस दिन की रोटियां चली गई। तवज्जो फरमाएं, रोटियां चली गई ना। अब चली गई तो जो घर में जिससे रोज़ा इफ्तार करना था वो नहीं, पानी से रोज़ा इफ्तार कर दिया। अब यह है कि जौ भी तो रखें, लेकिन पहले ऊन काटना ज़रूरी है। जब तक ऊन नहीं काटी जाएगी और जौ पे तो सरफ दुरुस्त नहीं है। जनाब अली का काम था फ़कत रोटियां जौ ले आना। अब बीबी ने जौ साफ़ किए, वो पहले ऊन काटी, दूसरे दिन ऊन काट के फिर जौ दुरुस्त करके उनको पीस के फिर रोटियां पकाई। जरा ये देखते जाएं कि अमल ज़्यादा किसका हो रहा है। ततव्वो में ज़्यादा अमल में कौन है जो मरकज़ अमल बन रही है? ततव्वो खाता किसने है? जनाब सैयदा ने। फिर रोटियां पकाई, पकाया भी बीबी ने, सब कुछ किया भी बीबी ने। फिर जब शाम का वक्त आया, अब फिर आवाज़ अना यतीम, तो वो सारी रोटियां यतीम के पास चली गई। अब तीसरा दिन आ गया, फिर बीबी ने ऊन काटी। पानी से रोज़ा इफ्तार हो रहा है, पानी से खाना तो दे दिया गया। मैं क्या कह रहा हूँ? अब जो तीसरा दिन आया, बीबी ने खाना वो ऊन काट के फिर वही रोटियां पका के जो रखी, आखिर में क्या है? असीर। अब ये 3 दिन की रोटियां चली गई। इस पूरे 3 दिन में सबसे बढ़कर ततव्वो किसका है? तो फिर शुक्रगुजार अल्लाह को किसका होना चाहिए? सबसे बड़ा ततव्वो किसका है? भाई मैं क्या कह रहा हूँ? जनाब सैयदा ताहिरा का कि उन्होंने ऊन भी काटी, रोटियां भी पकाई, घर का भी काम किया। जनाब अली तो सिर्फ ऊन लाए थे और जौ लाए थे। जनाब हसनैन तो कुछ नहीं कर रहे। जब बीबी फिजा ने मिल के अगर पकाई भी हैं तो ये पीसा किसने है? मरकज कौन है? जनाब सैयदा ताहिरा। अब जब ये 3 दिन की रोटियां गई तो अब अल्लाह ने ये जो देखिए वाजिब क्या था? सिर्फ रोज़ा रखना। ये रोटियां देना जो था, ये तो रोज़े में उसमें मन्नत में नहीं था कि हम रोज़ की रोटियां यतीमों मिस्कीनों असीर को दे देंगे। ये किसकी खुशनुदी में दिया? वह युतइमून अत्तआम अला हुब्बिही, अपनी ज़रूरत के होते हुए भी तो आम देते हैं। मिस्कीनों व यतीमों व असीरा, यानी अपनी ख्वाहिश होते हुए भी किनको दे दिया? मिस्कीन को दिया, यतीम को दिया, असीर को दे दिया। जब ये सारा दे दिया, किसकी वजह से दिया? ये रोज़े की वजह। रोज़ा सबब बना ना ये 3 दिन के ततव्वो का। अब अल्लाह ने जब इन्हें आयत भेजी, रोटियां गई 15 और आयतें आई 30। हर रोटी के बदले में 2 आयतें। अल्लाह अकबर। अब रोटी के बदले में क्या आई? 2। अब अल्लाह ने जब कहा इन्ना हाज़ा कान लकुम जज़ाअन, ऐ अहले बैत, ये जो 30 आयात हैं सूरह दहर है, ये तुम्हारे इस ततव्वो का थोड़ा सा अमल है। ये जज़ाअन पे जो तनवीन है ये तकलील की है। ये थोड़ा है, थोड़ी जज़ा है, पूरी जज़ा नहीं। मैं क्या इस ततव्वो के लिहाज से। अब जब ततव्वो का इताअत का मरकज नहीं, इताअत का मरकज नबी या इमाम, ततव्वो का मरकज कौन बनी? ततव्वो का मरकज बनी जनाब सैयदा। यही ततव्वो ही का मरकज बनना दलील था कि अजर रिसालत इसी बीबी की मवद्दत बनी। और नहीं फरमा रहे तमाम रिसालतों का अजर किसकी मवद्दत है? इल्लल मवद्दत फिल कुर्बा, कि मवद्दत किसकी है? कुर्बा कौन है? बीबी पाक। फोला के वजन पर है। जब फोला के वजन पर है तो चूंकि मरकज है ततव्वो की बीबी पाक, लिहाजा अजर रिसालत की मरकज कौन हुई? बीबी पाक से मवद्दत करनी है। इसीलिए अल्लाह ने चूंकि ये ततव्वो था, रिज़ाए खुदा के लिए हुआ था, जो रिसालतें थी वो हुक्म के मातहत थी।
چونکہ تطوع کی اجر رسالت بننی تھی، اللہ کو بھی سوالی بننا پڑا۔ اللہ نے یہ اجر رسالت حکم سے نہیں منوایا، چونکہ تطوع کی بنا پہ ہو رہا ہے۔ سوال کر اگر اطاعت میں ہوتا تو خالق کبھی سوالی نہ بنتا۔ میں کیا کہہ رہا ہوں؟ اگر یہ کمال جو ان کو ملا ہے اگر یہ اطاعت میں ہوتا تو خدا سوالی نہ بنتا، چونکہ بی بی نے تطوع کو اس کمال تک بڑھا دیا کہ اللہ کو سوالی بن کے ان کی مودت مانگنی پڑی، ان کی مودت سوالی بن کے مانگنی پڑی۔ اور سوالی کے بعد کیا کہا؟ آخر میں کہا قُلْ لَا أَسْأَلُكُمْ عَلَيْهِ أَجْرًا إِلَّا الْمَوَدَّةَ فِي الْقُرْبَى، اس قربہ سے مودت کرو جو اس کا تعلق قربہ سے ہے۔ وَمَنْ يَقْتَرِفْ حَسَنَةً نَزِدْ لَهُ فِيهَا حُسْنًا إِنَّ اللَّهَ غَفُورٌ شَكُورٌ۔ یہ شکور آیا ہے یعنی شکر آتا ہے تطوع پر۔ بی بی نے اس کمال کا تطوع کیا کہ اجر رسالت بی بی کی مودت بنی۔ اب میں جملہ کہوں، اگر دنیا نے بی بی کو تسلیم نہیں کیا، لاکھ نمازیں پڑھے، روز قابل سیدہ کی ذات پہ بلند معلوم ہوا کہ یہ جو روزے واجب کیے گئے ہیں آج کے حوالے سے، اس میں تطوع روزوں کی طرف سے ہو سکتا تھا، اس لیے رسالتوں کا اجر، تطوع کی مرکز کون ہے؟ بی بی پاک۔ جب بی بی پاک ہے تو اللہ نے رسالتوں کا اجر بی بی پاک کو مرکز قرار دے کر ہم سے سوالی بن کے ان کی مودت مانگی۔ مودت باعتبار اجر مانگا ہے، فائدہ بھی تمہارا ہے ہمارا نہیں۔ آج یہاں بات کر کے کل بات کر، یہیں سے انشاءاللہ کل سے آگے بڑھائیں گے۔ تو اب جناب علی چونکہ بات روزے کی ہے، کیوں نہ اس روزے دار کا ذکر کریں کہ جس نے روزے پورے نہیں کیے، تو 21ویں روزے سے دنیا سے تشریف لے جاتے ہیں، وہ روزہ دار اور کیسا روزہ دار ہے؟ اللہ اکبر۔ جناب علی علیہ السلام منبر کوفہ پہ بیٹھے ہوئے ہیں، یہ ماہ رمضان ہے، کوفے میں بیٹھے ہیں، اجرکم اللہ۔ روایت میں ہے کہ بیٹھے بیٹھے جس آگے سرکار کے جناب امام حسین علیہ السلام بیٹھے ہیں، جناب حسن مجتبیٰ بیٹھے ہیں، جناب عباس بیٹھے ہیں، سارے بیٹھے ہیں کہ اچانک میرے امام نے تو خطبہ دیتے دیتے خطبہ روک دیا۔ خطبہ روک کے میرے امام نے فرمایا کہ کوفے والوں میری طرف دیکھو، دیکھ ہی رہے تھے، جو نہیں دیکھ رہے تھے اب دیکھنے لگے۔ میرے امام نے اپنا ہاتھ مبارک اپنے سر پہ رکھ کے، ایک ہاتھ سر پہ رکھا، ایک ہاتھ داڑھی پہ رکھا، رکھ کے فرمایا کہ ان قریب، کوفے والوں ان قریب، مراد قبیلے کا نام مراد عبد الرحمن ابن ملجم مرادی، مراد قبیلے کا تھا یہ ملوک، یہ مراد قبیلے کا نام مراد، ان قریب میرے سر کے خون سے اس داڑھی کو رنگین کرے گا۔ اللہ اکبر، داڑھی کو رنگین کرے گا، یہ معمولی جملہ نہیں، جب امام نے فرمایا نا رنگین کرے گا، جناب عباس کانپتے ہوئے کھڑے ہوئے۔ جناب ام البنین کے بیٹے نے کہا مولانا بابا کیا میری موجودگی میں ہوگا؟ بولا ہم بھی موجود ہیں اور میری آپ کی داڑھی رنگین ہو جائے۔ اس وقت جناب نے گلے لگا کے عباس سے کہا عباس اللہ اس داڑھی کو رنگین دیکھنا چاہتا ہے۔ اللہ اکبر، اس کی مشیت میں یہی ہے۔ جو وقت گزر گیا آ گیا، یہ 19 رمضان کی رات آئی، میرا امام صبح سویرے ساری رات جب کبھی کمرے میں جاتے کبھی صحن میں آتے، ان ستاروں کی طرف دیکھ کر میرا علی آقا کہتا ہے ستاروں گواہ رہنا، میں نے ساری زندگی تمہیں چمکتا دیکھا ہے، تو نے مجھے سوتا ہوا کبھی نہیں دیکھا۔ اللہ اکبر۔ بیویاں بے چین ہیں، جب صبح سویرے جناب علی نکلنے لگے بدخو نے آ کے جناب علی کے ابا کے دامن کو اپنے چونچوں سے پکڑ کے کچھ نوحہ کرنا شروع کیا۔ جب امام بیٹھ گئے اور جناب زینب نے ہٹانا چاہا، میرے امام نے فرمایا انہیں ہٹاؤ نہیں، یہ آنے والے حالات سے باخبر ہے۔ اللہ اکبر، انہیں معلوم ہوا
اگر دانا پانی دے سکو تو رکھنا ورنہ آزاد کر دینا. اللہ اکبر. یہ کہہ کے جناب علی نکلے. آ کے آخری آزان کہی. جناب علی نے گلدستہ آزان پہ آ کے آخری آزان کہی. اللہ جانے کیا کیف ہوگا اس آزان میں جہاں علی جیسا مؤذن ہو اور توحید کی آزان ہو رہی ہے. جناب علی نے آزان دے کے نیچے اترے. یہی عبد الرحمن ابن ملجم ملعون اوندھا سویا ہوا ہے. زہر ہلال میں ڈوبی ہوئی تلوار نیچے رکھ کے جناب علی نے ٹھوکر ماری. اٹھا بے چین ہو گیا کہ جناب علی نے دیکھ لیا مجھے. لیکن جناب علی آئے, نماز پڑھنی شروع کی. یہ چھپ گیا. چھپنا کیا تھا, علی سے کیا چھپنا, یہ چھپ گیا کسی ستون کے پیچھے. جب جناب علی نے نماز میں دوسرے سجدے سے سر اٹھایا, اس ملعون نے آ کے پیچھے جناب علی کے فرق مبارک پہ اس جگہ تلوار ماری جہاں عمرو بن عبد ود کا نیزہ لگا تھا. ایسی ظاہر ہلال میں ڈوبی ہوئی تلوار, اب جو لگی نا تلوار خون کا فوارہ نکلا. جناب علی نے فرمایا فوزتو برب الکعبہ, رب کعبہ کی قسم میں کامیاب ہو گیا. ادھر جناب علی نے یہ کہا, آسمان سے ندا آئی قد قتل امیر المومنین. اللہ اکبر. امیر المومنین قتل کر دیے گئے. یہ جب قتلہ کی لفظ آئی, اب روایات جیسے ہیں انہی کے حوالے سے جناب حسنین تشریف لاتے ہیں جیسے روایت ہے. جناب نے نماز پڑھائی, جناب علی کو لے کے چلے. تمام صحابہ پیچھے روتے ہوئے. آپ نے گھر دیکھا ہوگا جناب علی علیہ السلام ساتھ ہی پیچھے گھر ہے. جب گئے نا گھر کے دروازے پر, میرے زخمی آقا نے کہا حسن مجھے سہارا دو. حسن نے سہارا دیا. پھر امام نے فرمایا میرے صحابیوں تمہارا بہت بہت شکریہ. میرے خیال میں مصائب یہی بہت بڑی ہے. تمہارا بہت بہت شکریہ. آج واپس اپنے اپنے گھروں کو چلے جاؤ تاکہ بعد گھروں میں پڑھنا, مسجد کوفہ میں بیٹھ کے نہیں پڑھنا. جب سارے چلے گئے تب امام نے کہا حسن آپ مجھے اٹھا کے لے کے چلو. حسن نے پوچھا بابا کیوں بھیجا انہیں؟ اب جناب علی کی آنکھوں سے آنسو آئے. رو کے کہا بیٹا حسن قد قتل امیر المومنین کی آواز میری زینب و کلثوم نے سنی. اجرکم اللہ. وہ دروازے پہ کھڑی ہے. اگر میں زخمی حالت میں جب جاؤں گا میری بیٹیوں نے رونا شروع کر دینا ہے. میں برداشت نہیں کرتا. میری بیٹیوں کی آواز آج کوفے والے سنیں. میں کہتا ہوں مولا آج تو کوفے میں موجود ہے, آج آواز نہیں سنانا چاہتا. ایک دن آیا یہی زینب ہے, یہی کوفہ ہے, یہی بازار ہے. اشارے کر کے کہتے ہیں لوگوں آؤ دیکھو, آؤ دیکھو ہی زینب بنت علی. لوگوں آؤ ہم علی کی بیٹیاں بازاروں میں لے آئے ہیں, درباروں میں لے آئے. محمد وآل محمد جو اہتمام ہوا ہے اپنی بارگاہ میں منظور مقبول فرما. جو حضرات جو تمنائیں لے کے حاضر ہوتی ہیں فرما. اپنے اپنے مرحومین کے لیے, بانیان کے مرحومین کے لیے, شہداء و مومنین کے لیے سورہ فاتحہ. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم. متوجہ زیارت